सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी तैयारियां तेज, सिर्फ आज और कल का दिन बाकी। फैसलाबाद डिवीजन की मवेशी मंडियों में खरीदो फरोख्त का सिलसिला उरूज पर पहुंच गया। बकरे, छतरे, गाय, बैल और ऊन तवज्जो का मरकज। व्यापारियों और खरीदारों में मोल तोल और बहसो तकरार। चाकू छुरियां तेज करने वालों की भी जान दी। शहरियों से मुंह मांगी कीमतें वसूल की जाने लगीं। फैसलाबाद की मवेशी मंडी में ईद से 2 दिन पहले बड़ी खबर। खानवाना मंडी में बड़े जानवर की कीमतें 1.5 से 2.5 लाख रुपए तक गिर गईं। नया मवाना मंडी में बैलों के रेट कम होने लगे। व्यापारी कहते हैं 8 लाख वाला जानवर 5 से 6 लाख रुपए पर आ गया। महंगाई से परेशान शहरियों को फिर ज्यादा कीमतों का शिकवा। फैसलाबाद इंतजामिया गैर कानूनी मवेशी मंडियों के खिलाफ मुतहरिक। डिप्टी कमिश्नर नदीम नासिर खुद मैदान में आ गए। मुख्तलिफ शाहराहों पर लगी गैर कानूनी मवेशी मंडियां खत्म करा दी। जानवर जब्त करके कांची हाउस मुंतकिल करने की हिदायत। जंग के गर्म मौसम में भी मंडियों में गाहकी तेज। खूबसूरत फरबा और सजे संवरे जानवर कुर्बानी के लिए दस्तयाब। शहरियों को मुनासिब कीमत पर मनपसंद जानवर की तलाश। डिप्टी कमिश्नर और डीपीओ का मवेशी मंडी और शहर भर का दौरा। सुथरा पंजाब कैंपों का जायजा भी लिया। चिन्योट की प्राइवेट मवेशी मंडियों में भी खरीदारों की गहमा गहमी। शहरी कुर्बानी के लिए जानवर ढूंढने में मसरूफ। हर व्यापारी डबल कीमत मांग रहा। शहरियों का शिकवा। लोग कहते हैं कि गोश्त से भी कम कीमत पर जानवर दें। व्यापारी का जवाब शिकवा। ओवरटेक्सिंग की मवेशी मंडियों में खरीदारों का रश बढ़ गया। शहरियों की कुर्बानी के लिए खूबसूरत बकरों में दिलचस्पी। खूबसूरत बकरे तवज्जो का मरकज बन गए। कीमतें आसमान को छूने लगी। शहरी कहते हैं व्यापारी 40 किलो वाले बकरे के 2 लाख रुपए मांग रहे हैं। कमालिया के शहरियों को कम कीमत में अच्छे बकरों की तलाश। व्यापारियों ने भी मुंह मांगे दाम वसूली की ठान ली। उधर कमालिया की मवेशी मंडी में ढोला तवज्जो का मरकज बन गया। व्यापारी ने पालतू बकरे के 2 लाख रुपए मांग लिए। ओवरटेक्सिंग में डीपीओ इखलाकुल्लाह तारड़ का मवेशी मंडी का दौरा। सिक्योरिटी, ट्रैफिक और शहरी सहूलियात के इंतजामात का तफसीली जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर अहमद पुरसियाल का जानवरों के सेल पॉइंट का विजिट। नवीद हैदर ने लाइव स्टॉक, रेस्क्यू और दीगर काउंटर्स का मुआयना किया। महकमा सुई गैस ने ईद के तीनों दिनों गैस सप्लाई का शेड्यूल जारी कर दिया। ईद के पहले दिन सुबह 6 से शाम 10 बजे तक गैस मिलेगी, जबकि दूसरे और तीसरे दिन 10-10 घंटे गैस मिलेगी। फैसलाबाद में लारी अड्डे पर परदेसियों की अपने घरों को वापसी। इजाफी किरायों की शिकायत पर सेक्रेटरी आरटीए का एक्शन। 3 गाड़ियां बंद कर दी। ओवरचार्जिंग रोकने के लिए स्पेशल स्क्वाड तश्कील दे दिया। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर भी रश। ट्रेनें घंटों ताखीर की शिकार होने पर मुसाफिर परेशान। ईद पर परदेसियों की वापसी। बस अड्डों पर ओवरचार्जिंग। वज़ीर आला पंजाब ने डिप्टी कमिश्नर और डीपीओज को चेकिंग का हुक्म दे दिया। ओवरचार्जिंग पर बस का रूट परमिट मंसूख करने का हुक्म। मरीम नवाज की बस स्टैंड पर ठंडे पानी की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। ईद करीब आते ही सब्ज मसाला जात की कीमतें बेलगाम। प्याज, सब्ज मिर्च, टमाटर, लहसुन और लीमू की कीमतों में इजाफा। प्याज 125, टमाटर, सब्ज मिर्च 200, जबकि लहसुन और अदरक 500 रुपए किलो तक फरोख्त होने लगे। ईद उल अजहा पर सफाई ऑपरेशन। सुथरा पंजाब एजेंसियों की तैयारियां मुकम्मल। फैसलाबाद में केयर सर्विसेज कंसोर्शियम, चनाब चौक में आगाही कैंप। शहरियों में लाइशों के लिए बैग्स की तकसीम का सिलसिला जारी। अहमदपुर चाल और शोरकोट भी सफाई ऑपरेशन का प्लान तैयार। अहमदपुर चाल में 33,000 से ज्यादा वेस्ट बैग्स की तकसीम। 4 डंपर, 20 ट्रैक्टर लोडर और 153 रिक्शे ऑपरेशन में हिस्सा लेंगे। शोरकोट में 40,000 बायोडिग्रेडेबल बैग्स तकसीम किए जाएंगे।
عید کی چھٹیوں میں شہریوں کو بہترین طبی سہولیات کا پلان، محکمہ ہیلتھ کی ہسپتالوں میں مکمل انتظامات فعال رکھنے کی ہدایت، اسپیشلسٹ ڈاکٹر، عملے اور ادویات کی موجودگی یقینی، آپریشن تھیٹر اور مشینری فعال رکھنے کی ہدایت۔ بڑی عید کی بڑی خوشیاں، فیصل آبادی تیاریوں میں مصروف، دوست احباب میں گوشت کی تقسیم کے لیے خصوصی بیگز کی خریداری، شاپنگ بیگز کی دکانوں پر رش بڑھ گیا۔ بڑی عید کی بڑی شاپنگ، بازاروں میں گہما گہمی بڑھ گئی۔ فیصل آباد میں خواتین کی بڑی تعداد نے بازاروں کا رخ کر لیا۔ جھال نمبر 9 گلی میں عید شاپنگ زور و شور سے جاری، خواتین میچنگ جویلری اور جوتوں کی خریداری میں مصروف۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں گوجرا روڈ پر زیر زمین واٹر سپلائی کی پائپ لائن پھٹ گئی، پانی سڑک پر جمع، متعدد رہائشی علاقوں کو بھی پانی کی سپلائی معطل، شہریوں کا ڈپٹی کمشنر سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ جرائم میں مزید کمی کے لیے سیف سٹی کی اپ گریڈیشن کا فیصلہ، فیصل آباد کی تینوں تحصیلوں میں کیمروں کی انسٹالیشن کے لیے سروے مکمل، ہر تحصیل میں جدید ترین 20 کیمرے انسٹال ہوں گے۔ وزیراعظم اور وزراعلی پنجاب کے خلاف سوشل میڈیا پر نازیبا الفاظ کا استعمال، ملزمہ ملیحہ نعیم ہاشمی NCCIA کے سامنے پیش نہ ہوئیں، فیصل آباد کی عدالت میں درخواست ضمانت قبل از گرفتاری پر سماعت، عدالت کا ملزمہ کو پیش ہو کر بیان ریکارڈ کرانے کا حکم۔ فیصل آباد انتظامیہ کے عید پر صفائی آپریشن کے انتظامات مکمل، آپریشن میں 11,500 سے زائد ورکرز شریک ہوئے، 7,05,000 سے زائد ویسٹ بیگز کی تقسیم جاری، ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر اور MD ستھرا پنجاب کی میڈیا سے گفتگو، کہا علائشوں کی تلفی کے لیے 30 کے قریب اضافی ٹرنچز تیار کر لیے۔ گندم خریدنے کے لیے ہدف کے لیے محکمہ خوراک جنگ کا انوکھا طریقہ، رجسٹرڈ کمپنیز کے گوداموں سے سٹور شدہ گندم کا بیج بھی اٹھانا شروع کر دیا، فیڈرل سیڈ سرٹیفکیشن اینڈ رجسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے بیج کے بحران کا اندیا دے دیا۔ پیرا فورس کے مناسب رویے کے خلاف بڑھتی عوامی شکایات، حکام نے ازالے کے لیے عوام کو ڈیجیٹل پلیٹ فارم مہیا کر دیا، آسک پیرا ایپ لانچ، شہری پیرا اہلکاروں کے خلاف شکایت درج، اسٹیٹس ٹریک کر سکیں گے۔ فیصل آباد کے غفاری ٹاؤن میں ترقیاتی کام، یونین کونسل 86 میں سابق چیئرمین تنویر حسین تارڑ نے سینیٹر عابد شیر علی، MP میاں طاہر جمیل اور میاں آفاق طاہر کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا، مکینوں اور سیاسی شخصیات کی بڑی تعداد میں شرکت، شرکا نے کہا کہ عوامی مسائل کے حل اور بنیادی سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے، شہریوں نے ترقیاتی کاموں کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے امید ظاہر کی، علاقے میں مزید بہتری کے منصوبے بھی جاری رہیں گے۔ پنجاب پیٹرولنگ اینڈ ہائی وے پولیس کو حوالداروں کی کمی، حوالدار کی 140 سیٹیں خالی جبکہ 376 اہلکار پروموشن کورس کے منتظر، ایڈیشنل IG نے سفارشات IG پنجاب کو ارسال کر دی۔ اور کینگروز نے شاہینوں سے آمنے سامنے کی تیاریاں شروع کر دی، آسٹریلین کرکٹ ٹیم نے راولپنڈی اسٹیڈیم میں پہلے پریکٹس سیشن میں حصہ لیا، کھلاڑیوں نے جم کر بیٹنگ پریکٹس کی، پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا ون ڈے میچ 30 مئی کو کھیلا جائے گا۔